सुप्रीम कोर्ट के 6 मुस्तकिल और एक कारसी जज ने हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी ने जजेस से हल्फ लिया। जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस हाशिम काकड़ ने हल्फ उठा लिया। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, जस्टिस शकील अहमद भी शामिल। जस्टिस शफी सिद्दीकी, जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर ने हल्फ उठा लिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बतौर एक्टिंग जज हल्फ उठाया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने हल्फ उठा लिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने हल्फ लिया। सिंध हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस जुनेद गफ्फार ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी ने कायम मकाम चीफ जस्टिस से हल्फ लिया। कायम मकाम चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट सैयद अतीक शाह ने भी हल्फ उठा लिया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने हल्फ लिया। कुछ गलत किया ही नहीं तो रेफरेंस का डर क्यों होगा? रेफरेंस जब आएगा तब देखी जाएगी, अल्लाह मालिक है। सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह का जजेस हल्फ बर्दारी के मौके पर सहाफ़ियों के सवाल पर जवाब कहा, किसी से कोई ज़ाती अनात या इख्तलाफ नहीं। कमरे में मौजूद हाथी किसी को नजर ना आए तो क्या कह सकते हैं? बाकी तमाम जजेस के साथ मुलाकात होती है, इकट्ठे चाय भी पीते हैं। सहाफ़ी ने सवाल किया, कहा जाता है आप लोग काम नहीं करते। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जवाब दिया, मुकदमात निपटाने की शरह देख लें, तमाम रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर मौजूद है। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है पीटीआई अपोजिशन से बात कर रही है, अच्छी बात है। पीटीआई को जहां बेहतर लगता है वहां जरूर बात करे। क्या पीटीआई आज भी 9 मई और 26 नवंबर जैसा एहतजाज करना चाहती है? अदालतें, सूबे और इंतजामिया काम कर रही है, मुल्क के आशारिये बेहतर हो रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर दाखिला वक़ार अहमद नूर ने कहा, तवील अरसे से भारत की जानिब से एलओसी पर तक़रीबी सरगर्मियों में इजाफा देखने में आया। भारतीय आईईडीज़ धमाकों से मुतादिद शहरी ज़ख्मी और शहीद हो चुके। पाकिस्तान ने बदअमनी फैलाने और आईईडीज़ की नकलो हमल पर भारत से एहतजाज किया। पाक तुर्क तिजारत $5 अरब तक बढ़ाने का अज़्म। दिफा, तिजारत, सरमायाकारी, बैंकिंग, मालियात, तालीम, सेहत, तवानाई, सकाफत, सियाहत में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान ताउन के 24 मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत। सदर रजब तैयब एर्दोगान 2 रोज़ा दौरा पाकिस्तान से मुकम्मल करके वापस चले गए। मुझे किसी का कोई ख़त नहीं मिला, कोई ख़त मिला तो पढ़ूंगा नहीं, वज़ीर आज़म को भिजवा दूंगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की सहाफ़ियों से गैर रस्मी बातचीत, कहा मुल्क बहुत अच्छे अंदाज में आगे बढ़ रहा है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मस्बत रुझान, 100 इंडेक्स में 800 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा, 1,13,428 पॉइंट्स पर ट्रेडिंग। सैमुल की सीरीज का ताज किसके सर सजेगा? पाकिस्तान और न्यूजीलैंड आज कराची में टकराएंगे। ट्रॉफी नेशन सीरीज की जंग दोपहर 2 बजे छिड़ेगी। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की मुलाकात। ट्रंप का भारत को F-35 समेत कई अरब डॉलर का फौजी सामान देने का ऐलान। अमरीकी सदर का भारत को तेल और गैस फराहम करने का भी ऐलान। सुप्रीम कोर्ट के 6 मुस्तकिल और एक कायम मकाम जज ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। हल्फ उठाने वालों में जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस हाशिम काकड़ और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम शामिल। जस्टिस शकील अहमद, जस्टिस शफी सिद्दीकी और जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर ने भी हल्फ उठाया है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने सुप्रीम कोर्ट के एक्टिंग जज का हल्फ उठाया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी ने जजेस से ओहदे का हल्फ लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज मोहसिन अख्तर कयानी की तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत। अटॉर्नी जनरल, वकला, लाफसरान और अदालती स्टाफ की भी हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत। सुप्रीम कोर्ट के 6 मुस्तकिल और एक कायम मकाम जज ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। हल्फ उठाने वालों में जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस हाशिम काकड़ और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम शामिल हैं।
کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ کام نہیں کرتے، صحافی کا جسٹس منصور علی شاہ سے سوال۔ جسٹس منصور علی شاہ نے جواب دیا، مقدمات نپٹانے کی شرح دیکھ لیں، تمام ریکارڈ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ کس کے کتنے فیصلے قانون کی کتابوں میں شائع ہوئے، اس پر بات کریں گے جہاں زیب عباسی سے۔ جی جہاں زیب، بتائیے گا۔ جی ہاں، سپریم کورٹ میں آج 7 ججز کی حلف برداری تقریب تھی۔ اس حلف برداری کی تقریب کے بعد جسٹس منصور علی شاہ کا سپریم کورٹ کور کرنے والے ریگولر رپورٹرز کے ساتھ انٹریکشن بھی ہوا، کچھ سوال بھی ہوئے جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ، جس کے انہوں نے جواب بھی دیے۔ بالخصوص ایک تو یہ بات جسٹس منصور علی شاہ سے پوچھی گئی کہ آپ کے بارے میں تو کہا جاتا ہے آپ کام نہیں کرتے، تو اس پہ انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ نے جواب دیا کہ مقدمات نپٹانے کی شرح جو ہے وہ دیکھ لیں، کس نے کتنے مقدمات سنے، کتابوں میں کتنے شائع ہوئے، یعنی رپورٹڈ ججمنٹس جو ہیں وہ کتنی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد یہ بات بھی جسٹس منصور علی شاہ سے پوچھی گئی کہ کوئی ریفرنس کے حوالے سے بھی باتیں چل رہی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ کچھ غلط کیا ہی نہیں، تو ریفرنس کا ڈر کیوں ہے، اللہ مالک ہے، کسی سے کوئی ذاتی اناد یا اختلاف نہیں ہے، کمرے میں موجود ہاتھی کسی کو نظر نہ آئے تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو یہ وہ ڈسکشن تھی جو جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ غیر رسمی گفتگو میں کی گئی۔ جی صحیح، جہاں زیب آپ کا شکریہ۔ جسٹس سرفراز ڈوگر نے بطور قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ حلف اٹھا لیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے حلف لیا۔ جسٹس سرفراز ڈوگر نے بطور قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ قائم مقام چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جسٹس جنید غفار نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر سندھ سامعین مشوری نے جسٹس جنید غفار سے عہدے کا حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس کراچی میں ہوئی۔ قائم مقام چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جسٹس جنید غفار نے بھی اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس سید عتیق شاہ نے قائم مقام چیف جسٹس کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس پشاور میں ہوئی۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے قائم مقام چیف جسٹس سے حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور، ہائی کورٹ کے ججز، وکلاء اور مختلف محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ رہنما مسلم لیگ نون سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں پی ٹی آئی بات چیت سے پہلے بتا دیں سول نافرمانی پر قائم ہے یا نہیں۔ پی ٹی آئی اپوزیشن سے بات کر رہی ہے جو اچھی بات ہے، پی ٹی آئی کو جہاں بہتر لگتا ہے وہاں ضرور بات کریں۔ عدالتیں، انتظامیہ اور صوبے کام کر رہے ہیں، معاشی اعشار یہ بہتر ہو رہے ہیں۔ رہنما مسلم لیگ نون سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں پی ٹی آئی بات چیت سے پہلے بتا دیں کہ سول نافرمانی پر ہیں یا نہیں۔ پی ٹی آئی اپوزیشن سے بات کر رہی ہے جو اچھی بات ہے، پی ٹی آئی کو جہاں بہتر لگتا ہے وہ ضرور بات کرے۔ عدالت، انتظامیہ اور صوبے کام کر رہے ہیں، معاشی اعشار یہ بہتر ہو رہے ہیں۔ رہنما مسلم لیگ نون سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں پی ٹی آئی بات چیت سے پہلے بتا دیں سول نافرمانی پر قائم ہیں یا نہیں۔